बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी व्यूअर्स, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की मुख्तसर वीडियो में आपको सिर्फ कोरोना वायरस के वैक्सीन के मुतालिक कुछ अपडेट्स देनी थी, और ये सब आप कह सकते हैं कि सब अच्छी खबरें हैं। इसमें नंबर वन तो ये है कि पाकिस्तान की पहली ख़रीदी गई वैक्सीन पाकिस्तान के अंदर पहुंच गई है। पहले जैसा कि आपको पता है, साइनोफार्म की वैक्सीन पाकिस्तान में आई हुई थी, जो कि चाइना ने पाकिस्तान को गिफ्ट किया था। लेकिन अभी पाकिस्तान ने वैक्सीन ख़रीदना शुरू की हैं। उसमें ख़रीदी गई वैक्सीन पाकिस्तान के अंदर पहुंच गई हैं। वो कितनी है, कौन सी वैक्सीन है, वो कैसे लोगों को लगेंगी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और दूसरी अच्छी ख़बर ये है, जो बहुत बड़ा सवाल लोगों के दिमाग में होता था और वो लोग पूछते थे कि वैक्सीन लगने के कितने अरसे तक बॉडी को प्रोटेक्शन मिलती है, या वैक्सीन कितने अरसे तक बॉडी को कोरोना वायरस या कोविड-19 से प्रोटेक्ट करती हैं। इसका जवाब अभी तक कहीं से नहीं मिला था, लेकिन इसका पहला जवाब अभी फाइज़र बायोनटेक ने जवाब दिया है क्लिनिकल ट्रायल्स की बेस पे, कि वो कितने अरसे के लिए प्रोटेक्ट करती हैं मिनिमम। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। और आपको ये भी मैं बताऊंगा कि वो एक जो आजकल फिर एक दफ़ा से फिर पॉलिटिकल इशू बनाया जा रहा है कि इंडिया ने जो पाकिस्तान को वैक्सीन भेजनी थी वो वैक्सीन नहीं आई, तो इसका मतलब है कहीं हमारे ताल्लुकात ख़राब हो गए हैं, तो उसकी वजह से वो वैक्सीन नहीं आई। तो इसके बारे में भी आपको मैं मुख्तसर से बताऊंगा कि उसकी वजह क्या है, पाकिस्तान में वैक्सीन वो क्यों नहीं आई। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में कौन सी वैक्सीन आई है जो पाकिस्तान ने ख़रीदी हैं। उसमें नंबर वन तो साइनोफार्म है। साइनोफार्म पहले तो गिफ्ट में आई थी, लेकिन अभी पाकिस्तान ने वो ख़रीदी है चाइना से। तो उसकी दो डिफरेंट बैचेस आए हैं। एक परसों आया था 5 लाख डोजेज़ का, और उसके साथ 60,000 डोजेज़ कंसाइनो की थी, और फिर कल 5 लाख डोजेज़ और साइनोफार्म की आ गई हैं। तो इसका मतलब है कि 10 लाख डोजेज़ साइनोफार्म की आई हैं और 60,000 डोजेज़ आई हैं कंसाइनो की। जैसा कि आपको पता है, कंसाइनो वो वैक्सीन है जो पाकिस्तान में जिसके क्लिनिकल ट्रायल्स भी हुए थे, जो पाकिस्तान ने उसमें पार्टिसिपेट किया था, और इसकी एक डोज़ लगती है। यानी साइनोफार्म की 2 डोजेज़ लगती हैं। बहुत सारी वैक्सीन हैं जिनकी दो डोजेज़ लगती हैं। तो अभी तक 2 ऐसी वैक्सीन हैं जो कि जिनकी एक डोज लगती है। एक जॉनसन एंड जॉनसन है जो अमेरिकन है, और एक चाइना की है कंसाइनो। तो ये अभी तक डोजेज़ पाकिस्तान में आ चुकी हैं, 10 लाख डोजेज़ साइनोफार्म की और 60,000 डोजेज़ कंसाइनो की। और इसके अलावा जो अप्रैल के अंदर मिड अप्रैल तक तकरीबन ये भी असद उमर साहब ने ऐलान किया है, जो कि NCOC के चेयरमैन हैं। उन्होंने ये भी अपने ट्वीट में ऐलान किया है कि पाकिस्तान के अंदर चाइना से जो पाकिस्तान ने वैक्सीन कंसाइनो की ख़रीदी है, तो तकरीबन 30 लाख डोजेज़ बल्क में पाकिस्तान आएगी। अब बल्क का मतलब ये है कि वहाँ से वो बल्क में वैक्सीन आएगी और पाकिस्तान के अंदर उसको फिर पैकिंग की जाएगी। तो पाकिस्तान में पैकिंग करके वो तकरीबन 30 लाख डोजेज़ बनेंगी, जो कि पाकिस्तान उनसे कंसाइनो चाइना से मंगवाएगा। तो ये यानी कि कुल मिला के तो ये वैक्सीन यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी इंशाल्लाह, और लोगों को पहले से भी लग रही हैं और अभी ज़रा मज़ीद तेज़ी से लगना शुरू हो जाएंगी। तो ये कैसे लगेंगी इसका पहले भी आपको पता है, मैं रिपीट कर देता हूँ। इसमें एक और भी अच्छी खबर है कि पहले 50 साल से ज़्यादा लोगों को नहीं लगने वाली थी ये वैक्सीन, या 60 साल से कम उम्र के लोगों को। तो अभी यह है कि 50 और 60 के दरमियान जिनकी एज है उनको भी ये वैक्सीन लगेगी। तो उसमें क्या करना है, अगर तो आपकी उम्र 70 साल से ज़्यादा है तो आप अपना ID कार्ड नंबर 1166 पे भेजेंगे। और ID कार्ड नंबर मैं फिर रिपीट कर देता हूँ कि नंबर में डैश नहीं डालना है। अगर डैश डालेंगे तो आपका एक्सेप्ट नहीं होगा, आपका रजिस्टर नहीं होगा। तो ID कार्ड नंबर लिखना है और 1166 पे SMS कर देना है किसी भी फ़ोन से, तो आप रजिस्टर हो जाएंगे। और आप उसके बाद फ़ौरन जाके किसी भी सेंटर से जहाँ पे वैक्सीन अवेलेबल है आप जाके लगवा सकते हैं। यानी अबव 70 जो लोग हैं 70 साल से ज़्यादा के, उनको कोई वेट करने की ज़रूरत नहीं है, किसी मैसेज की वापस आने की ज़रूरत नहीं है। आप मैसेज भेजें, अपना ID कार्ड नंबर भेजें 1166 पे, और आप चले जाएँ जहाँ भी वैक्सीन लग रही है वहाँ पर आप लगवा लें। और इसके अलावा जो 60 से 70 साल के दरमियान हैं, या 60 साल से 69 साल तक जिनकी एज है, वो अपना नंबर ID कार्ड नंबर भेजेंगे 1166 पे, और आप फिर उसका वेट करेंगे कि वो कब आपको उसका जवाब आता है। इसके अलावा वेबसाइट पर जाकर भी जो गवर्नमेंट ने वेबसाइट दी हुई है जहाँ पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं, वो है nims.nadra.gov.pk, nims.nadra.gov.pk।
اور اسی طرح سے 50 سے 60 سال کے جو لوگ ہیں وہ بھی اسی طرح سے. پھر آپ ویٹ کریں گے کہ آپ کو SMS آئے گا یا آپ کو جواب آئے گا کہ آپ نے کب جانا ہے ویکسین لگوانے کے لیے، اور پھر آپ جا کے ویکسین لگوا سکتے ہیں. تو یہ تو ویورز بات تھی پاکستان کے اندر ویکسین آنے کی. اس کے علاوہ جو دوسری بات جو انڈیا کے حوالے سے بہت زیادہ کی جاتی ہے کہ انڈیا نے پاکستان کو ویکسین بھیجنی تھی اور وہ نہیں بھیجی، تو کیا ایسا مسئلہ ہوا، کوئی پھر تعلقات خراب ہو گئے، کیا ہو گیا؟ تو اس کے اندر یہ بات ہے کہ جس طرح سے پہلے اس کو پولیٹیکل ایشو بنایا جا رہا تھا، اور میں نے اس کے اوپر ویڈیو بھی بنائی تھی کہ یہ کوویکس جو WHO کا انیشیٹو ہے، کوویکس کے تھرو آنی تھی پاکستان کے اندر. صرف پاکستان ایک ملک نہیں ہے جہاں پہ یہ ویکسین آنی تھی. جو انڈیا سے جو کووی شیلڈ ویکسین ہے، اصل میں ایسٹرازینیکا آکسفورڈ کی ویکسین ہے، جو کہ انڈیا کے اندر سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا ہے وہاں پہ مینوفیکچر ہو رہی ہے، اور ہے وہ ایسٹرازینیکا آکسفورڈ کی، لیکن انڈیا کے اندر مینوفیکچر ہو رہی ہے، تو اس کا نام کووی شیلڈ ہے. تو یہ جو کووی شیلڈ کی ویکسین ہے، یہ صرف پاکستان میں نہیں، بہت سارے کوئی 64 ملک تھے یا 64 ایسے ملک تھے جن میں یہ انڈیا سے جانی تھی کوویکس کے تھرو، یعنی کہ WHO کے تھرو. تو ان کو یہ مفت میں ملنی تھی WHO کے انیشیٹو کی وجہ سے. لیکن چونکہ انڈیا کے اندر کیسز بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، تو اس وجہ سے انڈین گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ابھی یہ جو کوویشیلڈ کی ویکسین ہے یہ باہر نہیں بھیجی جائے گی، اس کو ایکسپورٹ نہیں کیا جائے گا، یعنی کہ ایکسپورٹ کے اوپر انہوں نے بین لگا دیا ہے. اس سے پہلے تقریباً 6 کروڑ ڈوزز جو ہے نا وہ سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا پہلے باہر بھیج چکا ہے. لیکن ابھی چونکہ انڈیا میں ضرورت زیادہ ہے، اور انڈین گورنمنٹ نے یہ محسوس کیا ہے کہ انڈیا میں لوگوں کو سب سے پہلے لگنی چاہیے، اور یہ سیرم انسٹیٹیوٹ آف انڈیا نے جو کوویشیلڈ کی ویکسین ہے، یہ تقریباً 100 ملین یا 10 کروڑ ویکسین کی ڈوزز یہ انڈین گورنمنٹ نے آرڈر کی ہوئی ہیں. اور اس کے ساتھ وہ جو دوسرے بھارت بایو ٹیک کی ایک ویکسین ہے کوویکسین، تو اس کی تقریباً 10 ملین ڈوزز اس کی ہیں، یعنی یہ انڈیا کی گورنمنٹ کو ملنی ہے. تو انڈیا نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ ایکسپورٹ کے اوپر بین لگا دیا انہوں نے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ویکسین باہر جا ہی نہیں سکتی، تو یہ سب سے پہلے انڈیا کو ملے گی، انڈیا کے اندر لگے گی، اور پھر وہ باہر ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. تو یہ وجہ ہے اس کی. اس میں کوئی پاکستان نہیں ہے، بہت سے اور بھی ملک ہیں جن میں یہ جانی تھی. کوئی 64 ملک ہیں یا 64 ملک ہیں جہاں پہ یہ جانی تھی ویکسین، اور وہ ایکسپورٹ بین کی وجہ سے اب وہ ڈیلے ہو گیا ہے. تو WHO نے بھی یہ اعلان کیا ہے، اور WHO نے بھی انفارم کیا سب لوگوں کو کہ جن لوگوں کو یہ ویکسین ملنی تھی وہ اگر مارچ میں ملنی تھی تو ہو سکتا ہے اب اپریل میں ملے، اور اگر اپریل میں ملنی تھی تو شاید اس کے آگے چلی جائے. تو یہ وجہ ہے اس کی کہ پاکستان کے اندر انڈیا والی ویکسین نہیں آئی. اگلا جو ویورز ہم بات کریں گے، جو سوال پوچھا جاتا ہے اکثر کہ ویکسین کتنے عرصے کے لیے پروٹیکشن دیتی ہے. تو جو فائزر بایونٹیک کی ویکسین ہے، انہوں نے ابھی اپنا ڈیٹا ریلیز کیا ہے کہ جو ان کا کلینکل ٹرائل فیز 3 جو امریکہ کے اندر چل رہا ہے، تو اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو فائزر بایونٹیک کی ویکسین ہے، یہ کم از کم 6 مہینے کے لیے پروٹیکشن باڈی کو پرووائڈ کرتی ہے. یہ منیمم 6 منتھس ہے. اس کا ابھی تک انہوں نے یہ کلیئر نہیں کیا کہ 6 منتھس کے بعد کوئی بوسٹر ڈوز لگے گی، کیا کرنا ہوگا، لیکن ایک انیشیلی انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ یہ کم از کم 6 مہینے تک باڈی کو پروٹیکشن دیتی ہے. اور دوسرا بہت اچھی خبر یہ ہے کہ انہوں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ جو فائزر کی ویکسین ہے، یہ کوئی 12 سے 15 سال تک کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے اندر بھی یہ سیف ہے اور 100% افیکٹو ہے ڈیزیز پریونشن کے لیے. تو یہ ڈیٹا بھی انہوں نے ابھی ریلیز کیا ہے. تو یہ ساری یعنی پازیٹیو یا اچھی خبریں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت تک ویکسین کے بارے میں ہیں. تو ویورز یہ تھی آج تک کی اپڈیٹ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کا بٹن کلک کر دیں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں یہ کسی اور کے فائدے کے لیے ہو سکتی ہے تو اس کو شیئر کر دیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. چینل سبسکرائب کرتے وقت ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ جائیں. اور ایک دفعہ پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کامنٹ باکس کے اندر کامنٹ ضرور کیا کریں. تو اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.